बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये वीडियो आपसे दरख्वास्त करने के लिए है कि आप अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए आवाज़ उठाएं। ये वक्त है कि जब इसराइल इस हमले के बाद पूरी दुनिया से सिंपैथीज़ यानी हमदर्दी समेटने में लगा हुआ है। जो मौजूदा हालात हैं वो मैं आप तक अभी पहुंचा देता हूं, आप खुद फैसला कर लें कि कौन ठीक है या कौन गलत है। और जो गज़ा के लोग, जो फ़लस्तीन के लोग इतने सालों से जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं, अगर उनको अपनी आवाज़ बुलंद करने के बाद अपना हक नहीं मिलता, उनकी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ उनको नहीं मिलता, तो फिर उनके पास कोई और चारा नहीं रह जाता। और हमारा मज़हब भी हमें यही कहता है कि जुल्म के ख़िलाफ़ चुप नहीं रहना होता। गज़ा की इलेक्ट्रिसिटी जो है वो डिपेंड करती है इसराइल के ऊपर। एक बड़ा हिस्सा इसराइल पे डिपेंडेंट है। अब इसराइल ने वो कट ऑफ करना शुरू कर दिया है ताकि जब वो काउंटर अटैक अब कर रहा है गज़ा पर, तो मोबाइल चार्ज ना हो, लाइट्स ना हो, लोग वीडियोस ना बना सकें और पूरी दुनिया को ना दिखा सकें कि किस किस्म की बर्बरियत आज तक इसराइल करता रहा है और कर रहा है। और अगर आज हमने आवाज़ बुलंद नहीं की, आज इन भाइयों बहनों के लिए, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए हमने आवाज़ नहीं उठाई, तो फिर हमें ऐसी ही खबरें सुनने को मिलेंगी मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक से। अब इस वक्त मौजूदा सूरत हाल क्या है? इसराइल जो है वो सिंपैथी ले रहा है मुख्तलिफ ममालिक, यानी आपको ये डिवीज़न वाज़े तौर पर नज़र आ जाती है, जहाँ पर इस वक्त अमेरिका, इंग्लैंड और दीगर मगरबी ममालिक जो है वो टेररिस्ट कह रहे हैं इन तमाम लोगों को जो गज़ा की जानिब से आज अपने हक के लिए इसराइल पर हमला करते हैं। बयानिया बनाया जा रहा है, इनको कहा जा रहा है कि जुल्म किया जा रहा है इनकी जानिब से इसराइल पर, लेकिन इनको वो जुल्म याद नहीं आता कि 2008 से लेकर, मैं सिर्फ आपको 2008 से लेकर आज तक के आदाद शुमार अगर बताऊं तो 1.5 लाख ऐसे अफराद हैं जिन पर इसराइलियों ने जुल्म किया है, उनको जान से हाथ धो बैठना पड़ा या उनको जख्मी किया है। और इन 1.5 लाख के अंदर 33,000 बच्चे शामिल हैं। यानी ये जुल्म पूरी दुनिया को नजर नहीं आता। आवाज बुलंद की जाती है, बताया जाता है, अपना हक मांगा जाता है, तो पूरी दुनिया को नजर नहीं आता। वो जो अमन के अलमबरदार बने होते हैं और जो बात करते हैं पीस की, हारमनी की, उनको ये आवाजें सुनाई नहीं देती। और आप यकीन माने, ये मुझे लगता है, मेरी राय है कि गजा के लोगों ने ये स्टेप इसलिए लिया है क्योंकि इसराइल को उम्मत मुस्लिमा एक्सेप्ट कर रहा है। ये उम्मत मुस्लिमा का जो हमने एक लफ्ज रखा हुआ है, मरहम के लिए शायद रखा हुआ है या हौसले के लिए रखा हुआ है, ये अपना असर खो चुका है। ये जो मुस्लिम ममालिक हैं, 8 मुस्लिम ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने इसराइल को तस्लीम कर लिया है। पिछले दिनों आपने खबरों में बड़े चर्चे सुने होंगे सऊदी अरबिया के हवाले से कि उन्होंने इसराइल को तस्लीम कर लिया और बड़ी ट्रेड होने जा रही है, बड़ा सब कुछ होने जा रहा है। एक दोस्ती के नए जो है दौर आपको देखने को मिलेंगे। इनसे दोस्ती करनी है आपने जो मुसलमानों को जीने नहीं दे रहे, जो उनकी ज़मीनों पर काबिज हो रहे हैं, जो गैर कानूनी तरीके से उनके हक छीन रहे हैं। आप इनसे दोस्ती करेंगे। और मुझे ये लगता है, जो बात मैं कर रहा था, कि गज़ा के लोगों के पास और फ़लस्तीन के लोगों के पास और कोई हल नहीं है अपनी आवाज़ को एक बार फिर से आलमी मीडिया पर लाने का, अपनी आवाज़ को बाकी मुसलमानों तक पहुंचाने का, अपनी आवाज़ को उस रेडियस, उस दायरे से बाहर लाने के लिए जिसको दबाया जा रहा था। और आप कुदरत का कानून देखें, हम हमेशा समझते हैं शायद साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है, लेकिन कुदरत को हम भूल जाते हैं। आपने कोरोना में देखा होगा, किसी ने क्या तसव्वुर किया था कि दुनिया बंद हो जाएगी। इसी तरह इसराइल अभी जर्मनी से बड़ी डील करके बैठा है कि वो अपने जो डिफेंस सिस्टम है, जो रेडार्स हैं, जब मिसाइल किसी हदूद के अंदर आने वाले हों या दाखिल हो रहे हों तो उनको गिरा देते हैं, उन पर अटैक करके। वो इसराइल बड़ा पूरी दुनिया के अंदर दावेदार था कि उनका डिफेंस सिस्टम बड़ा मजबूत है, और हमने देखा भी कि उनके पास सबसे अच्छा डिफेंस सिस्टम है। लेकिन कमाल है इन गज़ा के लोगों पर जिन्होंने इतनी प्लानिंग के साथ, इतनी हिम्मत के साथ, इतनी अक्लमंदी के साथ ये अटैक किया है कि वहाँ पर कोई भी डिफेंस सिस्टम कामयाब नहीं हो सका है। अब ये जो तमाम तर सूरत हाल है ये इस वक्त सामने है, और गज़ा के लोगों की जानिब से भी भरपूर अटैक किया जा रहा है।
جو اسرائیل کا دوسرا بڑا شہر ہے وہاں پر بھی اس وقت میزائل سے حملہ کر دیا گیا ہے، اور جنگ اپنے زور و شور سے جاری ہے۔ اپنے حق کے لیے انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ آج غزہ کے جو اس تنظیم کے کمانڈر ہیں، انہوں نے صبح جو اپنا ویڈیو میسج جاری کیا اس میں انہوں نے یہ کہا کہ اب ڈو اور ڈائی ہوگا، یعنی اب ہم رہیں گے، مریں گے یا مار دیں گے۔ ان کی اتنی حق تلفی ہو گئی، اور پاکستان کی جانب سے میں افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ بڑا ہی جو ہے وہ درمیانہ سا ایک موقف سامنے آیا ہے، کوئی واضح موقف پاکستان کی جانب سے سامنے نہیں آیا ہے۔ اب ایک اور خبر جو ہے وہ چل رہی ہے، ہاں میں نے آپ کو بتایا تھا الیکٹریسٹی کے حوالے سے، وہ بات میں مکمل کرنا بھول گیا۔ اگر الیکٹریسٹی ڈاؤن ہو جاتا ہے تو یہ بڑی جو ہے وہ غزہ کے لوگوں کے لیے پریشانی کا سبب ہو جائے گا۔ اب طالبان جو ہے وہ میدان میں آ گئے ہیں، انہوں نے ایران، عراق، جارڈن سے راستہ مانگ لیا ہے کہ وہ فلسطین کے لوگوں کی مدد کے لیے جانا چاہتے ہیں اور مسجد اقصیٰ تک رسائی چاہتے ہیں، ان کو اجازت دی جائے، وہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے لڑنا چاہتے ہیں، وہاں پر جا کر وہ ان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب جو اسرائیل اس وقت مظلوم بن رہا ہے وہ ظلم کی بہت سی داستانیں رقم کر چکا ہے۔ اب یقین مانیں ہر سال 2021 میں بھی 10 دن کی جنگ ہوئی تھی، اور ہر سال ہم ایک ایسا موقع ضرور دیکھتے ہیں جب یہ بات جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر دوبارہ اجاگر ہوتی ہے کہ فلسطین کے لوگوں پر اسرائیل ظلم کر رہا ہے۔ لیکن یہ جو امن کے دعوے دار ہیں یہ خاموش رہتے ہیں، یہ کوئی کارروائی نہیں کرتے ہیں، یہ اسرائیل سے نہیں کہتے ہیں۔ ابھی امریکہ نے ایک ایمرجنسی ایڈ بھی جاری کر دی ہے اسرائیل کو، اور امریکہ پورا سپورٹ کر رہا ہے۔ ان دونوں کا گٹھ جوڑ بہت مضبوط، اور 1974 کی جو جنگ ہوئی تھی جس میں امریکہ نے اسرائیل کی مدد کی تھی عرب ممالک کے خلاف، تب سے بڑا گہرا تعلق دونوں کے درمیان جاری ہے۔ تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی آواز کو بلند کریں، ہم جتنا سپورٹ کر سکتے ہیں اپنے بھائیوں کو سپورٹ کریں۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے کس نیریٹو کو شکست دینی ہے۔ آپ نے اس نیریٹو کو شکست دینی ہے جو ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ دہشت گرد کہہ رہا ہے، غزہ کے لوگوں کو، ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو جو اپنے خلاف ہونے والے ظلم کے خلاف جو ہے وہ اکٹھے ہوئے ہیں اور لڑ رہے ہیں۔ آپ نے ان کے لیے دعا بھی کرنی ہے۔ آپ یقینی طور پر اگر وہاں پر نہیں جا سکتے تو آپ اپنی آواز کو ضرور بلند کریں۔ آپ پوری دنیا کو، آپ جس بھی لینگویج کے اندر ٹویٹ کر سکتے ہیں، پوسٹ کر سکتے ہیں، ویڈیو بنا سکتے ہیں، آپ بنائیں اور اپنی آواز کو بلند کریں، ان تک اپنی سپورٹ پہنچائیں۔ یہ جو سوشل میڈیا ٹرینڈز ہوتے ہیں جو آپ ڈیولپ کرتے ہیں یا جو اس ٹائم ڈیولپ ہوئے ہیں، یہ بہت معنی رکھتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کو جو نیوٹرل ہوتے ہیں، جن کا کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں ہوتا، ہمارا تو ان سے مسلمان ہونے کے ناطے ایک رشتہ ہے، پھر انسانیت کے ناطے ایک ان سے رشتہ ہے۔ وہ لوگ جو نیوٹرل ہوتے ہیں، جن کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا دونوں ممالک میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے فلسطین یا اسرائیل میں، ان کو جب رائے بنانی ہوتی ہے تو ان کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ تو آپ اپنی آواز کو بلند کریں اور دعا کریں کہ اللہ ہمارے بہن بھائیوں پر رحم کرے اور ان کو جو ہے وہ کامیاب کرے، اپنی منزل تک پہنچائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔